Welcome in final term. We are going to start our syllabus of final term through online lectures. This lecture is for the students of class 6. The chapter name is Our Languages, हमारी ज़ुबानें. इस चैप्टर में हम पाकिस्तान में बोली जाने वाली तमाम ज़ुबानों के बारे में मालूमात हासिल करेंगे और ये बात जानेंगे कि पाकिस्तान में कौन कौन सी ज़ुबानें बोली जाती हैं. पाकिस्तान एक मुनफरिद और कसीर आबादी पर मुश्तमिल मुल्क है जिसमें रहने वाले लोग मुख्तलिफ़ ज़ुबानें बोलते हैं. इन्हीं ज़ुबानों के मुतल्लिक़ हम इस लेसन में पढ़ेंगे. The main languages spoken in our country are सिंधी, पंजाबी, बलोची एंड पश्तो. हमारे मुल्क में बोली जाने वाली ज़ुबानों में से अहम और मरकज़ी ज़ुबानें जो हैं वो पंजाबी, सिंधी, बलोची और पश्तो हैं. Some other less common ones are सराइकी, पर्शियन, शीना, ब्राहवी एंड हिंदको. जबकि दूसरी कम अहम ज़ुबानें सराइकी, फ़ारसी, शीना, ब्राहवी, हिंदको और बल्ती वगैरह हैं. जबकि सिंधी, पंजाबी, बलोची और पश्तो ये पाकिस्तान की सूबाई ज़ुबानें हैं और ये सूबों की नुमाइंदगी करती हैं. सूबा पंजाब में पंजाबी, सूबा सिंध में सिंधी, सूबा बलूचिस्तान में बलोची और सूबा सरहद यानी KPK में खैबर पख्तूनख्वा में पश्तो बोली जाती है. विच आर स्पोकन इन वेरियस पार्ट्स ऑफ पाकिस्तान. जबकि दीगर ज़ुबानें जो हैं वो पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में बोली और समझी जाती हैं. Much of the work in offices, banks and courts is carried out in English. जबकि दफातर और बैंकों, अदालतों वगैरह में ज़्यादातर काम या कार्रवाइयाँ जो हैं वो इंग्लिश ज़ुबान में होती हैं. Yet for a new nation like Pakistan which aims to developing new ideas unknown to the world so far, पाकिस्तान एक लिकत और नई कौम के नए ख़यालात और नए अफ़कार यानी कि नई तजावीज़, नई सोचें, नए रुझानात दुनिया के सामने लाने की ज़रूरत थी. तो बहसीत एक नई कौम के इसके लिए ज़रूरी था कि एक आम फ़हम ज़ुबान जो कि हर दिल अज़ीज़ हो यानी कि लोगों में मकबूल हो, लोगों में राइज हो, उसका इस्तेमाल किया जाए और उसे फ़रोग़ दिया जाए. तो इसी मकसद के लिए उर्दू को बहसीत कौमी ज़ुबान के मुतारिफ़ करवाया गया. उर्दू हमारी कौमी ज़ुबान है जबकि दीगर ज़ुबानें जो हैं वो इलाकाई ज़ुबानें हैं. लोकली तौर पर वो सूबों में, शहरों में या दीगर इलाक़ों में मुल्क के बोली जाती हैं, लेकिन उर्दू को हमारी कौमी ज़ुबान का दर्जा हासिल है. In developing such ideas that could lead the world, उर्दू की बहसीत कौमी ज़ुबान इसलिए भी ज़रूरत थी कि उर्दू ज़ुबान जो है वो पाकिस्तान में रहने वाले मुख्तलिफ़ ज़ुबानें बोलने वाले ग्रोहों की मुश्तरका तौर पर नुमाइंदगी कर सके. और उर्दू बहसीत कौमी ज़ुबान ये काम खुश उसलूबी से कर रही है, बड़े अच्छे तरीके से सरअंजाम दे रही है. फॉर पाकिस्तान उर्दू इज़ वन सच लैंग्वेज एंड देयरफॉर इट वाज अडॉप्टेड एज द नेशनल लैंग्वेज सून आफ्टर इंडिपेंडेंस. पाकिस्तान के लिए उर्दू एक ऐसी ही ज़ुबान साबित हुई और इसीलिए आज़ादी के फ़ौरन बाद उर्दू को पाकिस्तान की कौमी ज़ुबान करार दे दिया गया. द स्टोरी ऑफ उर्दू, उर्दू की कहानी. इस पैराग्राफ में या इस मौजू में हम
اردو کے بارے میں، اردو کی تاریخ کے بارے میں، اردو کی ابتدا کے بارے میں جانیں گے اور سمجھیں گے کہ اردو بحیثیت زبان کب، کیسے اور کن کن مراحل سے گزرتی ہوئی وجود میں آئی، اور اس نے یہ ہمارے پاس جو آج اردو ہم زبان بولتے ہیں یہ موجودہ شکل اختیار کی۔ In times of the Sultans of Delhi, people from several nations used to meet in army camps. دہلی کے سلاطین کے دور میں، سلاطین دہلی یعنی کہ جو آپ جانتے ہیں کہ برصغیر پاک و ہند پر سب سے آخر میں انگریزوں کے قابض ہونے سے پہلے مغلوں کی حکومت تھی، تو مغلوں سے بھی پہلے برصغیر پاک و ہند پر مختلف خاندانوں کی حکومت رہی ہے۔ مختلف ادوار میں مختلف خاندان حکومت کرتے رہے ہیں، اور نئی دلی جو ہے وہ اکثر مختلف سلاطین کے دور میں اس کو پایہ تخت یعنی کہ دارالحکومت، کیپٹل کی حیثیت حاصل رہی۔ تو یہ جو بادشاہ تھے یا یہ جو سلاطین تھے دہلی کے، ان کی افواج میں مختلف لوگ جو کہ مختلف زبانیں بولتے تھے اور دور دراز کے مختلف علاقوں سے تعلق رکھتے تھے، ان کی افواج میں بطور سپاہی موجود تھے۔ The soldiers were recruited from Turkey, Persia, Afghanistan as well as various regions of South Asia. ان کی افواج میں جو سپاہی بھرتی کیے جاتے تھے لوگ، ان کا تعلق ترکی، پرشیا یعنی ایران، افغانستان اور جنوبی ایشیا کے دور دراز کے دیگر علاقوں سے تعلق ہوتا تھا۔ وہ جنوبی ایشیا کے دیگر علاقوں سے تعلق رکھتے تھے۔ Their languages were mixed and the new hybrid came to be known as Urdu. تو ان مختلف علاقوں سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے جب آپس میں بات چیت کرنا شروع کی، آپس میں گفتگو ہوئی ان کے درمیان، تو رفتہ رفتہ یہ مختلف علاقوں کے لوگوں کے درمیان، مختلف زبانیں بولنے والے لوگوں کے درمیان ان زبانوں کے الفاظ آپس میں گھل مل گئے، اور ان زبانوں کے الفاظ آپس میں گھلنے ملنے سے ایک نئی زبان وجود میں آئی جو کہ ان ساری زبانوں کا مجموعہ تھی، ان ساری زبانوں کا سم ٹوٹل تھی، جس کو کہ اردو کا نام دیا گیا۔ Their languages were mixed and the new hybrid came to be known as Urdu, which means camp in Turkish. ترکی زبان میں اردو لفظ کا مطلب کیمپ یعنی لشکر گاہ کے ہیں، فوجی یا عسکری لشکر۔ During that period, people used Urdu only for speaking while using Turkish, Persian or Arabic for all their writings. اس سارے عرصے کے دوران، اس سارے دور میں لوگ اردو کو صرف بولنے کے لیے استعمال کرتے تھے، یعنی اردو صرف بولی جاتی تھی، اردو اس دور میں لکھی نہیں جاتی تھی، جبکہ خط و خطابت کرنے کے لیے، پیغام رسانی کے لیے، ایک دوسرے کو پیغام پہنچانے کے لیے یا خطوط وغیرہ لکھنے کے لیے ترکی، عربی اور فارسی زبانوں کا استعمال کیا جاتا تھا۔ امیر خسرو، a great Sufi master of the 13th century, was one of the earliest poets who wrote in Urdu as well. امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ جو کہ 13ویں صدی کے ایک عظیم صوفی درویش اور شاعر مانے جاتے ہیں، انہیں اردو زبان کے ابتدائی لکھنے والوں یا ابتدائی شعراء میں شمار کیا جاتا ہے۔